चौधरी साहब, आप इस बात से इत्तेफाक करेंगे जो एक परसेप्शन डेवलप हुई है कि अब आमने सामने आ गए हैं इदारों के पीटीआई वाले, और बेसिकली अब वो इदारों के साथ उनकी एक तनकीद जो है वो ऐसे लग रहा है कि लड़ाई में तब्दील हो गई है? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि पीटीआई वाले तो नहीं आए, लेकिन इदारों ने कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, मैं समझता हूँ कि वो इल एडवाइस थी, जिसने भी दी वो नहीं होनी चाहिए थी। उसकी टाइमिंग भी ठीक नहीं थी और उसका सब्सटेंस भी शायद ठीक नहीं था। देखिए, ये जो इदारे हैं, ये सरबराहान हैं, ये मुल्क व कौम के होते हैं, और मुल्क व कौम में सियासी जमातें मुख्तलिफ अपना नज़रिया ले सकती हैं, और लेकिन इदारे कभी भी किसी एक वर्जन पे नहीं रहते। वो हमेशा सबको साथ लेके चलते हैं, और इसी में ही मुल्क की बका होती है। इदारों का काम ही ये होता है। अब देखिए ना, कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, उसका ड्रॉबैक क्या हुआ है? पहला ड्रॉबैक ये हुआ है कि आप परसेप्शन डिस्पेल नहीं कर सके, इन स्पाइट ऑफ के इतना बड़ा, इसके बाद तो कुछ भी नहीं रह गया ना जी, जितने बड़े लोग आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसके बाद पब्लिकली जो है वो कोई उसका रिस्पांस अच्छा नहीं आया, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे। मैं वहाँ पे बज़ाते खुद फैसल मस्जिद में जनाजे पे था, मैंने ऐसी जो अनप्रेसिडेंटेड नारेबाजी नहीं सुनी है। ये एक बहुत ही ख़तरनाक बात है, और इसको बहुत ही ज़्यादा इसको सीरियस लेने की ज़रूरत है। देखिए, पाकिस्तान की फ़ौज पाकिस्तान का सबसे कीमती सरमाया है, इसको बहुत ही संभाल के रखने की ज़रूरत है। इसको जो है जो हुकूमत, जैसे आज राना सनाउल्लाह ने, लेकिन चौधरी साहब उन्हें इस नहज पे भी तो पहुंचाया गया है ना, किसी तरह वो पहुंचाया गया है, तो उन्हें करनी पड़ी इदारों को प्रेस कॉन्फ्रेंस। हम तो ये भी तो इस एंगल से भी तो देखना होगा ना कि उनको भी इस नहज पे पहुंचाया गया। देखिए, इदारे ऐसे नी जर्क रिएक्शन नहीं करते। देखिए, ये नी जर्क रिएक्शन नहीं होना चाहिए था। ये इसको जो है और बहुत ही बेहतर तरीके से किया जा सकता था। देखिए, इसका मसला क्या है? मसला सिर्फ ये है कि अभी पॉलिटिकल पार्टीज ने फिर उसका जवाब दिया, फिर आज फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। इससे ये कोई अच्छी बात तो नहीं है, ठीक है, लेकिन जाहिर है जब आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और एक पॉलिटिकल पार्टी या पॉलिटिकल लीडर को आप करेंगे, अब उसके ऊपर जो कल आपने बात की, तो उनकी फैमिली ने, अरशद शरीफ शहीद की फैमिली ने उसको ऑन नहीं किया। एक वीडियो बयान उनकी वालदा साहबा की तरफ से आया, और उनकी ट्वीट भी उनकी बेगम साहबा ने की। देखिए, वर्सा तो वो हैं, आपको उनको सेटिस्फाई हमें बतौर नेशन भी करना पड़ेगा, बतौर हुकूमत भी करना पड़ेगा, बतौर इदारा भी करना पड़ेगा, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बड़ा नुकसान है पाकिस्तान का। अरशद शरीफ साहब को अल्लाह ताला ने पाकिस्तान में एक बहुत ज़्यादा मुकाम अता कर दिया है उनकी शहादत के बाद। इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। अभी तक उनके जनाजे के से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करना ये कोई अच्छी एडवाइस नहीं थी मेरे ख्याल में। और फिर वहाँ पे ना तो हुकूमत की तरफ से कोई आला नुमाइंदा गया है जो वहाँ पे जाके फैमिली को जो है वो जाकर, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का काम था कि वहाँ पे जाते, वहाँ पे जाके उनको कंसोल करते, उनकी दिलजोई करते। देखिए, वो तो अगर किसी के, वो शहीद का भाई था, वो एक कमांडर, नेवी के कमांडर का बेटा है, फोर्सेस में भी उनकी एक रेप्यूट है एक फैमिली की। इस चीज़ को वफाकी हुकूमत को समझने की ज़रूरत थी कि वहाँ पे उनकी जाके दिलजोई करते, जो वो चाहते हैं वैसे करते, ताकि ये उनको सेटिस्फाई किए बगैर नहीं हो सकता। तो इसको वहाँ पे सेटिस्फाई आप नहीं समझते कि ये एक मुनासिब है, लेकिन जो आपने बात की है ये बड़ी ज़रूरी है, और मैं इस पर आपका दोबारा भी रिएक्शन लूँगी, लेकिन पहले इमरान साहब का इस पर ज़रूर रद्द-ए-अमल जानूँगी। इमरान साहब, बहुत बड़े बड़े लोग इस दुनिया में हमने देखा, लियाकत अली ख़ान हों, बेनज़ीर भुट्टो हों, बहुत सारे लोग शहीद कर दिए गए और तहकीकात की बातें भी की गई, लेकिन फिर चीज़ें कभी सामने नहीं आई। आपको लगता है कि अरशद शरीफ शहीद की जो शहादत है उसकी तहकीकात कभी भी ऐसी होंगी कि जिस पे सब मुतमईन भी हों और वो पब्लिक के सामने भी आ सके? समीना, देखें, अरशद शरीफ शहीद जो है ना, उन पे बात करते हुए, उनके हवाले से बात करते हुए सच्ची बात है कि हमारे जज्बात कुछ और होते हैं। मेरे तो वो कोलीग भी रहे हैं, दोस्ती भी थी, अच्छा ताल्लुक़ था, हम इकट्ठे काम भी करते रहे हैं, बड़े ही वो एक अच्छे डिसेंट इंसान थे। उनकी इस शहादत के बाद शायद उनकी ज़िंदगी में उनको उतनी इज़्ज़त और मुकाम नहीं मिला जो उनकी शहादत के बाद उनको मिला। अब मुझे बड़ी तकलीफ़ हो रही है ये कहते हुए कि मैं नहीं समझता
کہ کسی بھی کمیشن سے یا کسی بھی تحقیقات سے یا کسی بھی اس سے کوئی ایسا رزلٹ نکلے جس پہ تمام لوگ متفق ہوں، یا کوئی ایسا رزلٹ نکلے جس سے پی ٹی آئی یا ان کے گھر والے یا موجودہ حکومت تینوں یہ کہیں کہ جی ہاں ارشد شریف کو انصاف مل گیا۔ اللہ کرے کہ میری یہ بات جھوٹ ثابت ہو، اللہ کرے کہ کوئی ایسا ہو جائے معجزہ کہ ہمارے سامنے، قوم کے سامنے سچ آ جائے، لیکن مجھے امید نہیں ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جنرل ضیاء الحق دیکھ لیں، آپ بے نظیر بھٹو دیکھ لیں، یا لیاقت علی خان تھے، پاکستان میں کبھی بھی کوئی چیز سامنے آئی نہیں۔ لیکن اس کے بعد پھر یہ ارشد شریف تو بیچارے ایک صحافی تھے، جنرل ضیاء الحق کے بیٹے اعجاز الحق تو خود وفاقی وزیر رہے، پھر ان کے منہ بولے بیٹے نواز شریف صاحب وزیر اعظم رہے، لیکن کیا ہوا؟ بے نظیر بھٹو شہید کے بعد آصف علی زرداری خود صدر پاکستان رہے، لیکن کیا ہوا؟ تو یہ بڑا المیہ ہے لیکن انٹرنیشنلی بھی تو کی جا سکتی نا، اقوام متحدہ نے بھی اس پہ بات کی۔ دیکھیں خشوگی کے بھی تو قتل کی ہوئی تھی نا، تحقیقات چیزیں بھی آئی، ایک ایک چیز بتا دی گئی۔ سمینہ ہونی چاہیے لیکن ہوگی نہیں۔ دیکھیں وہ امریکہ نے کروا لی، یا تو یونائٹڈ نیشن خود اس پہ کر لے تو شاید کوئی آ جائے، لیکن مجھے امید نہیں ہے۔ لیکن یہ امید معاملہ یہ ہے کہ یہ جو آپ نے سوال کیا تھا چوئی صاحب سے کل کی پریس کانفرنس کے حوالے سے، اس پہ میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ آج یہ جو سواتی صاحب نے بھی پریس کانفرنس کی، دیکھیں وہ کسی دانشور کا بڑا مشہور قول ہے کہ اگر آپ نے کسی ملک کو کمزور کرنا ہو تو اس کی فوج کو کمزور کر دیں۔ ہمارے یہاں پرابلم یہ ہے کہ ایسا لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی جان بوجھ کے ایک ایسی لائن اپنا رہی ہے کہ دیکھیں آج سے چند مہینے پہلے تک یہی فوج ان کی آنکھ کا تارا تھی، آج ایک دم سے کیونکہ آج انہوں نے کاندھا نیچے سے کھینچ لیا تو آپ نے یہ کر لیا کہ نہیں وہ ساری خرابیاں انہی میں ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب ساری کشتیاں جلا کر اس کو پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ لے سے بھی تھے نا، وہی لوگ جو پہلے انہیں سلیکٹڈ کہتے تھے اب وہ کہہ رہے ہیں یہ اداروں کے ساتھ جنگ کر رہا ہے۔ پہلے وہی لوگ کہتے تھے کہ یہ سلیکٹڈ ہیں، اب وہی لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ اداروں کے ساتھ جنگ کر رہا ہے۔ تو یہ تو اب یہ دیکھیں نا، عمران خان صاحب تو اس رویے سے واقعی یہ ثابت کر رہے ہیں نا کہ جتنی دیر وہ سلیکٹڈ رہے اتنی دیر تک سلیکٹڈ ٹھیک تھے، آج وہ انہی کو ہینڈلرز کہہ رہے ہیں اور انہی کے خلاف باتیں کر رہے ہیں۔ یہ بھی دونوں طرف سے یہ معاملہ، جس طرح چوئی صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ ٹائمنگ ٹھیک نہیں تھی، اسی طرح سے ان کو بھی یہ بدقسمتی ہے کہ ہمارے یہاں ایک ٹرینڈ ہی ہے کہ اپوزیشن میں جو ہوتا ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ سیاست شروع کر دیتا ہے، بھلے وہ پی ایم ایل این ہو جنہوں نے اداروں سے نام لے کے کیا ہو، اور بھلے اب وہ پی ٹی آئی ہو تو ان کی جانب سے بھی ایسا ہی ہے۔ لیکن بریک کی طرف بھی مجھے جانا ہے، لیکن میں ایک سوال ضرور چودھری صاحب سے کر لوں چونکہ شہید ارشد شریف کی بات ہوئی ابھی۔ چودھری صاحب کیا اس میں ایسی مشکل بات ہے، اتنی نا امیدی کیوں ہے اس حوالے سے کہ تحقیقات لاجیکل اینڈ پہ نہیں پہنچیں گی؟ ان کی ساری ٹویٹس موجود ہیں، ان کے وی لاگز ہیں، ان کے خط ہیں جو چیف جسٹس کے نام ہے، جو صدر مملکت کے نام ہے، ہر چیز ریکارڈ پہ ہے۔ 12 اور صحافی ہیں ان کے ساتھ کے جن کے اوپر سیم ٹائپ کے مقدمات بھی ہوئے، سیم ٹائم کی تھریٹس بھی ہیں، ہر چیز تو ہے اویلیبل۔ تو کیا پھر بھی ہم یہ کوئی ایسا اندھا قتل یا ایسی وہ چیز تو نہیں ہے واقعہ کہ جس کے کوئی سراغ ہی نہ ہو، کلولیس ہے اتنا، ہر چیز آن ریکارڈ ہے، وہ خود بتا کے گیا ہر بات شہید ہونے والا، تو کیوں پھر بھی ہم صرف ہم نے ڈاٹ کنیکٹ کرنے، سرے سے سرا ملانا ہے، وہ بھی نہیں ہم کر سکتے؟ دیکھیے سمینہ، اس کا جواب بڑا سمپل ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ جب شاہ رخ جتوئی اوپن مرڈر کر کے چلے جاتے ہیں، ناظم جوکیو بچ جاتا ہے، اور اس قسم کی مثالیں آ جاتی ہیں، آپ کا نظام انصاف جو ہے اس کو ایک سپریم کورٹ کے حاضر سروس جج اپنی کانفرنس میں شرکاء سے پوچھتے ہیں کہ کیا آپ کو نظام انصاف پہ یقین ہے، تو آگے سے اس میں حاضر سروس جج بھی بیٹھے ہوئے ہیں، لوور جوڈیشری بھی بیٹھی ہوئی ہے، وکلاء بھی بیٹھے ہوئے ہیں، صحافی بھی بیٹھے ہیں، اور دوسرے انٹلیکچوئلز بھی بیٹھے، ایک آدمی ہاتھ نہیں اٹھاتا، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس میں ایف ملا ہے، گریڈ ایف، یعنی ہم فیل ہو گئے۔ آپ کا نحیف، ناتواں، کمزور نظام انصاف صرف پاورفل کے لیے بنا ہے۔ جب آپ کے مقدمات جو ہیں اس وزیر اعظم کا جس کے اوپر صبح فرد جرم عائد ہونی تھی، اس کو بعد میں ایکوٹ کر دیا جاتا ہے کیونکہ ایجنسی جو ہے وہ ان کے ماتحت آ جاتی ہے، تو سارے مقدمے کا رنگ بدل جاتا ہے۔ اس پہ کون اس نظام انصاف پہ یقین کرے گا؟ یہ جو بد اعتمادی ہے عوام کی اشرافیہ کے خلاف،
इसको जो है कौन इसको करने के लिए इक़्तिमाद की जरूरत होगी। इसके लिए अमली तौर पे आपको ये बात साबित करना पड़ेगी कि हम इसमें संजीदा हैं। मुझे इंतहाई माजरत के साथ ये कहना पड़ता है कि हम संजीदा नहीं हैं, ना हमारे जो इंसाफ फराहम करने के पाबंद इदारे हैं, ना सियासी जमातें हैं, ना पार्लियामेंट है। बड़ी इंपॉर्टेंट आपने बात की, कांदा खींच लिया, कांदा दिया किस कानून के तहत था?